अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। गज़ा में इस्राईली फ़ौज के हमलों में शुहदा की तादाद बढ़ती जा रही है। हमलों की शुरुआत से अब तक 34,883 अफराद शहीद हो चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 32 अफराद जाँ बाक़ हुए हैं। वस्ती गज़ा की पट्टी में नुसैरात पनाह गुज़ीन कैंप पर आज सुबह हमला किया गया है, जिसमें बच्चों और ख़वातीन समेत 8 अफराद की मौत वाक़ हुई है। वहीं इसराइली फ़ौज ने टाइम्स ऑफ इसराइल को बताया है कि इसराइली फ़ौज की अहम इन्फेंट्री यूनिटों में से एक निहाल ब्रिगेड को गज़ा से वापस बुला लिया गया है ताकि रफ़ा पर हमले की तैयारी की जा सके। दरियासना इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने कहा है कि गज़ा में उस वक्त तक लड़ाई जारी रहेगी जब तक हमास और फ़लस्तीनी धड़ों से यरग़मालियों की वापसी नहीं हो जाती। वहीं गिलांत ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा कि यरग़मालियों में से 133 को अपने वतन वापस जाना चाहिए और उस वक्त तक हम लड़ाई बंद नहीं करेंगे। उन्होंने दुनिया भर में अपने दोस्त मुल्कों से इसराइली यरग़मालियों की वापसी के लिए कार्रवाई करने का भी मुतालबा किया। इसराइली हुक्काम ने इत्तला दी है कि हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज़ एक नई जंगबंदी की तजवीज़ पर तबादला ख्याल किया है, जिसमें मिस्री वफ़द ने जुमे को मुतवक्किअ दौरे से कबल कैदियों की रिहाई की शर्त रखी गई थी, जबकि एक सीनियर इसराइली एहलकार ने इंकिशाफ किया है कि बातचीत ख़ास तौर पर 20 कैदियों को इब्तिदाई तौर पर रिहा करने की तजवीज़ पर मरकूज़ थी, जिन्हें इंसान दोस्ती के मामलात के तहत रिहा करने पर गौर किया जा सकता है। वहीं हमास के नायब सरबराह खलील अल-हैया ने ज़ोर देकर कहा कि गज़ा के ख़िलाफ़ फ़ौजी जारहियत को रोकने के लिए होने वाले मुज़ाकरात में असल मसला इसराइल की जानिब से जंगबंदी को कबूल करने में नाकामी और गज़ा की पट्टी से इनखिला है। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ अल जज़ीरा को दिए गए एक बयान में कहा कि हमास और फ़लस्तीनी मुज़ाहमत एक मुस्तकिल जंगबंदी और एक संजीदा और हकीकी तबादले के मुआहदे के लिए संजीदा मुज़ाकरात में मसरूफ़ है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम अपने पास मौजूद कैदियों को नहीं रखना चाहते और उन्हें इत्तिफ़ाक़ राय और संजीदा मुज़ाकरात के ज़रिए रिहा करना चाहते हैं। वहीं इसराइल की जानिब से रफ़ा पर हमले के मंसूबे के हवाले से बात करते हुए खलील ने कहा कि इस तरह का कोई इसराइली हमला हमास को तबाह करने में कामयाब नहीं होगा। उन्होंने कहा कि इसराइली अफ़वाज ने अब तक इंसानी और मैदानी बुनियाद पर हमास की 20% सलाहियतों को भी तबाह नहीं किया है। अमेरिका में लगातार मुज़ाहरे जारी हैं। कई यूनिवर्सिटियों में तलबा लगातार एहतिजाज कर रहे हैं। उसी को लेकर अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने अमेरिका में होने वाले फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के मुज़ाहरों पर तबसरा करते हुए कहा कि अमेरिका में जारी मुज़ाहरे जमहूरियत का हिस्सा हैं। मुज़ाहरों पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि मुज़ाहरों को अवामी हक़ समझते हुए वो उसका दिफ़ा करते हैं। अदर कि अमेरिका की जामियात में फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए एहतिजाजी तहरीक ज़ोर पकड़ने लगी है। 40 यूनिवर्सिटीज़ में फ़लस्तीनियों की हिमायत ने मुज़ाहरों के दौरान सैकड़ों तलबा को गिरफ़्तार कर लिया गया है। एहतिजाजी तलबा को एमरसन कॉलेज बोस्टन ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी से गिरफ़्तार किया गया। वहीं पुलिस की जानिब से अटलांटा की एमोरी यूनिवर्सिटी में एहतिजाजी तलबा पर रबड़ की गोलियाँ और शेलिंग का भी इस्तेमाल किया गया है। दिल्ली की राउज़ एवेन्यू कोर्ट ने हफ्ते के रोज़ आम आदमी पार्टी के रुकन असम्बली अमानतुल्लाह खान को राहत दी है। दिल्ली वक्फ बोर्ड से मुताल्लिक़ मनी लॉन्ड्रिंग केस के मुलजिम अमानतुल्लाह खान को 15,000 के निजी मचलके पर पाबंद किया गया है। ख्याल रहे कि ईडी की समन जारी करने के बावजूद पेश नहीं होने के बाद आम आदमी पार्टी के रुकन असम्बली के खिलाफ अदालत में शिकायत दर्ज कराई गई थी। चुनांचे अदालत के समन जारी करने के बाद वो पेशी के लिए पहुँचे। समाअत के बाद अदालत ने अमानतुल्लाह खान की दरख्वास्त से ज़मानत मंजूर कर ली और इस मामले में आइंदा समाअत 9 मई को होगी। मगरबी बंगाल के वज़ीर आला ममता बनर्जी ने घाटल में टीएमसी उम्मीदवार की हिमायत में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए बीजेपी पर खूब हमला किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी मुलाजमत खाने वाली पार्टी है और तकरीबन 26,000 असातिज़ा का ज़रिए माश छीनने की साजिश के लिए रियासती अवाम उसके लीडरों को माफ़ नहीं करेंगे। उन्होंने आवाम से ये सवाल भी किया कि आपने आदमखोर बागों के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आपने मुलाजमत खाने वाली बीजेपी के बारे में सुना है? वज़ीर आला ने अपनी तकरीर के दौरान कहा कि क्या आपने अदालत के ज़रिए इतने सारे लोगों को बेरोज़गार किए जाने के बाद बीजेपी लीडरों के चेहरे पर खुशी देखी है? उन्होंने कहा कि मैं फ़ैसले पर तबसरा नहीं करना चाहती या जजों के बारे में कुछ नहीं कहना चाहती, लेकिन 26,000 नौजवानों की मुलाजमतें छीनने के बाद आप उनसे 12% सूद के साथ तनख्वाह वापस करने के लिए कह रहे हैं।
کیا آپ اس طرح کی ملازمتیں لے سکتے ہیں؟ انہیں اصلاح کا موقع دیجیے۔ 26,000 لوگوں کے ساتھ ایسا سلوک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس طرح کا بڑا سوال ممتا بنرجی نے اٹھایا ہے۔ دہلی کے راؤزینو کورٹ نے بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ اور WFI ریسلنگ فیڈریشن آف انڈیا کے سابق صدر برج بھوشن شرن سنگھ کو زوردار جھٹکا دیا ہے۔ عدالت نے خاتون پہلوانوں کی جانب سے دائر جنسی ہراسانی کے معاملے میں مزید تحقیق کی مانگ اور ایک کوچ کے کال ڈیٹیل ریکارڈ کو پیش کرنے کا مطالبہ کرنے والی ان کی عرضداشت کو خارج کر دیا ہے۔ برج بھوشن شرن سنگھ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ حادثے والے دن وہ ملک میں نہیں تھے۔ آسام کے کریم گنج پارلیمانی حلقے کے ایک مسلم اکثریتی گاؤں کے لوگوں نے آسام کے محکمہ جنگلات کے 9 افسران کے خلاف مقامی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ گاؤں والوں کا الزام ہے کہ انہیں مبینہ طور پر بی جے پی کے امیدوار کو ووٹ دینے یا بلڈوزر کی کارروائی کے لیے تیار رہنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ نامزد 9 افسران میں چیف سیکریٹری M.K. یادو کا نام بھی شامل ہے۔ یادو کے علاوہ گاؤں والوں نے بی جے پی امیدوار کرپا ناتھ کے خلاف بھی شکایت درج کرائی ہے۔ اس سیٹ پر ووٹنگ جمعے کو ہوئی ہے۔ ہیلاکانڈی ضلع کے بٹو کوسی گاؤں سے تعلق رکھنے والے درخواست گزاروں نے چیف جوڈیشل مجسٹریٹ کریم گنج کی عدالت سے ووٹنگ سے قبل ایک آزاد اتھارٹی کی تقرری کرنے اور ان کی مبینہ مجرمانہ دھمکی کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا حکم دینے کی مانگ کی ہے۔ راجستھان میں اجمیر کے رام گنج تھانہ علاقے میں واقع ایک مسجد میں گھس کر اس کے امام کو قتل کر دیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق صبح تقریباً 3 بجے خانپورہ کنچن نگر میں واقع محمدی مدینہ مسجد میں 3 نقاب پوش بدماش داخل ہوئے اور امام مولانا محمد ماہر کو لاٹھیوں سے پیٹ کر ہلاک کر دیا۔ واقعے کے وقت مولانا کے ساتھ 5-6 بچے بھی موجود تھے جنہیں حملہ آوروں نے ڈرا دھمکا کر وہاں سے بھگا دیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے مولانا محمد ماہر کی لاش کو جواہر لال نہرو اسپتال کے مردہ خانے میں رکھوا دیا ہے۔ رام گنج تھانے کے افسر رویندر CCTV کے فوٹیج کھنگالنے میں مصروف ہیں تاکہ حملہ آوروں کے بارے میں سراغ مل سکے۔ محمد ماہر 52 سالہ ہیں جو کہ اتر پردیش کے رامپور کے رہنے والے ہیں۔ گزشتہ 7 سال سے یہاں درس و تدریس کی خدمات وہ انجام دے رہے تھے۔ گزشتہ سال اکتوبر میں مولانا محمد ماہر کو امامت کی ذمہ داری دی گئی تھی۔ اروند کیجریوال نے ED کے الزامات پر سپریم کورٹ میں اپنا جواب داخل کیا ہے۔ وہ دہلی شراب پالیسی سے متعلق مبینہ گھوٹالے سے متعلق منی لانڈرنگ کیس میں تہاڑ جیل میں قید ہے۔ کیجریوال نے عدالت عظمیٰ میں کہا کہ جن 4 گواہوں کے بیانات کی بنیاد پر ED نے انہیں گرفتار کیا ہے ان کا BJP سے تعلق ہے۔ اروند کیجریوال کے مطابق ان میں سے ایک گواہ وہ BJP کے حمایت یافتہ لوک سبھا کے امیدوار بھی ہیں، جبکہ دوسرے گواہ سرت ریڈی کی کمپنی نے الیکٹورل بانڈ کے ذریعے BJP کو 60 کروڑ روپے کا عطیہ دیا تھا۔ اروند کیجریوال نے سپریم کورٹ میں داخل اپنے جواب میں کہا ہے کہ انہیں BJP گوا کے سینئر لیڈر اور وزیر اعلیٰ پرمود ساونت کے قریبی ستیہ وجے اور ان کی انتخابی مہم کے مینیجر کے بیانات کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا ہے۔ کیجریوال نے کہا کہ ED کو حوالہ ایجنٹ سے گجرات میں لکھی گئی ڈائری ملی۔ انہوں نے الزام لگایا کہ BJP نے اپنے طور پر ثبوت تیار کیے اور عدالت میں اسے پیش کیا۔ اروند کیجریوال نے سپریم کورٹ میں اس فیصلے کو چیلنج کیا ہے جس میں دہلی ہائی کورٹ نے شراب پالیسی معاملے سے متعلق ایک منی لانڈرنگ کیس میں ED کے ذریعے ان کی گرفتاری اور عدالتی تحویل کو قانونی قرار دیا تھا۔ انتخابی ریلی میں مسلمانوں کے خلاف وزیراعظم مودی کے انتہائی قابل اعتراض تبصرے پر الیکشن کمیشن کے نوٹس کو ٹھینگا دکھاتے ہوئے BJP کے صدر JP نڈا نے بھی وزیر اعظم مودی کے بیان کو دہراتے ہوئے دعویٰ کیا کہ کانگریس درج فہرست ذات و قبائل اور دیگر پسماندہ ذات کے حقوق چھین کر مسلمانوں کو دینا چاہتی ہے۔ BJP کے صدر نے بھی دعویٰ کیا کہ یہ کانگریس اور اپوزیشن اتحاد کا خفیہ ایجنڈا ہے۔ نڈا نے سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ کے بیان کو غلط سیاق و سباق میں پیش کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس یہ کہتی ہے کہ ملک کے وسائل پر سب سے زیادہ حق مسلمانوں کا ہے۔ نڈا نے الزام عائد کیا کہ کانگریس کے منشور میں خوشامد پسندی نظر آتی ہے۔ وہیں BJP صدر نے الزام لگایا کہ کانگریس SC ST اور OBC لوگوں سے نفرت کرتی ہے۔ اس پر کانگریس نے جوابی حملہ کرتے ہوئے BJP پر منموہن سنگھ کے الفاظ کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کا الزام عائد کیا۔ پارٹی نے کہا کہ BJP کو اس کا اندازہ ہو چکا ہے کہ اسے عوام کی حمایت نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے اب اس نے غلط معلومات پھیلانے اور ووٹروں کو پولرائز کرنے کے لیے فرقہ وارانہ تقسیم کو فروغ دینے کا کام شروع کر دیا ہے۔ خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔